अस्सलामु अलैकुम प्यारे पाकिस्तानियों, पेश खिदमत हैं आज की ताज़ा खुशखबरियाँ। मुल्की मईशत बहाल और इक्तसादी इशारे बेहतर हो रहे हैं। वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन का कहना है कि मुल्की मईशत बहाल होना शुरू हो गई है और इक्तसादी इशारे बेहतर हो रहे हैं। एक न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने मुलाकात की और पाकिस्तान इकनॉमिक सर्वे 2020-21 पेश किया। इस मौके पर मुअव्विन ख़ुसूसी बराए मौसलात वकार मसूद भी मौजूद थे। रवा माली साल 2020-21 की इक़्तिसादी कारकर्दगी पर मुश्तमिल इकनॉमिक सर्वे जारी कर दी गई है। डॉक्टर वकार मसूद, अब्दुल रज़ाक दाऊद और सानिया निश्तर के हमरा इकनॉमिक सर्वे पेश करने की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन का कहना था कि रवां साल का आगाज़ कोविड के अरूज के साथ हुआ, लेकिन हुकूमत ने दानिशमंदाना पॉलिसी से कोविड-19 के असरात ज़ाइल किए। हुकूमत ने दूर अंदेश फैसले किए। मुल्की मईशत बहाल होना शुरू हो गई है और इक्तसादी इशारे बेहतर हो रहे हैं। स्टॉक मार्केट एशिया में बेहतरीन परफॉर्म कर रही है। तरसीलात ज़र में रिकॉर्ड इजाफा हुआ और 26 अरब डॉलर से तजावज़ कर गई है। रवा माली साल के आखिर में 29 अरब डॉलर तरसीलात ज़र का तखमीना है। वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने स्मार्ट लॉकडाउन का बेहतरीन फैसला किया। वज़ीर आज़म ने खसूसी कोशिशें करके IMF से रिलीफ लिया। कोविड-19 की तीसरी लहर भी काबू में आ चुकी है। कोविड के बायस 2 करोड़ लोग बेरोजगार हुए, लेकिन इस वक्त बरसरे रोजगार अफराद की तादाद 5 करोड़ 30 लाख तक हो गई है। सिर्फ 2 से 2.5 मिलियन लोग रह गए हैं जो कोविड से बेरोजगार हैं। बड़ी खुशखबरी, पाकिस्तान में तरसीलात ज़र बुलंद सतह पर पहुंच गईं। पाकिस्तान में तरसीलात ज़र बुलंद सतह पर पहुंच गई। स्टेट बैंक का कहना है कि रवां माली साल के 11 माह में तरसीलात ज़र में 29% इजाफा हुआ और 26.7 अरब डॉलर की तरसीलात रहीं। तफसीलात के मुताबिक स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर कहा गया है कि मई में तरसीलात ज़र 2 बिलियन डॉलर से तजावज़ कर गईं। मई में तरसीलात ज़र 2.5 अरब डॉलर रिकॉर्ड की गईं। गुज़श्ता माली साल मई के मुकाबले में रवां माली साल मई में तरसीलात ज़र 34% ज़ायद हैं। दूसरी जानब वज़ारत ख़ज़ाना ने अपने बयान में कहा कि रवां माली साल जुलाई से मई तरसीलात ज़र में 29% इजाफा हुआ। रवां माली साल के 11 माह में 26.7 अरब डॉलर की तरसीलात ज़र रहीं। 11 माह में तरसीलात ज़र गुज़श्ता माली साल के मुकाबले में 3.6 अरब डॉलर ज़ायद रिकॉर्ड की गईं। JP मॉर्गन ने पाकिस्तान को सरमायाकारी के लिए बेहतर मुल्क करार दे दिया। दुनिया के बड़े मालियाती इदारे JP मॉर्गन ने पाकिस्तान को सरमायाकारी के लिए बेहतर मुल्क करार दे दिया और कहा रवां साल पाकिस्तान का GDP 4.7% होगा। तफसीलात के मुताबिक दुनिया के बड़े मालियाती इदारे JP मॉर्गन ने अपनी रिपोर्ट जारी कर दी, जिसमें पाकिस्तान को सरमायाकारी के लिए बेहतर मुल्क करार देते हुए कहा गया है कि रवां साल पाकिस्तान का GDP 4.7% होगा और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में रिस्क फैक्टर ना होने के बराबर है। JP मॉर्गन रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान में 2024 तक रेट ऑफ रिटर्न 8.25% होगा। GDP में तनासब में करंट अकाउंट खसारा मुसलसल कम होगा, जिसके बायस तरसीलात ज़र में कमी समेत खाने पीने की चीज़ों में महंगाई का खदशा है। दूसरी जानब वज़ीर मुमलिकत इत्तलात और नशरियात फ़ारूक हबीब ने समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने बयान में कहा कि दुनिया के बड़े मालियाती इदारे JP मॉर्गन ने अपनी रिपोर्ट में अपने सरमायाकारों को कहा कि पाकिस्तान में सरमायाकारी करें। पाकिस्तान में मुआशी हालात बेहतर हो रहे हैं। फ़ारूक हबीब का कहना था कि JP मॉर्गन ने 2021 में पाकिस्तान के GDP की शरह 4.7 की पेशनगोई करते हुए कहा है कि आइंदा साल मुआशी हुजम 329 अरब डॉलर होगा। पोलियो का खात्मा कौमी कॉज और कौमी कोशिश है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुल्क से पोलियो के खात्मे के लिए हेल्थ वर्कर्स की खिदमात को सराहते हुए कहा कि पोलियो का खात्मा कौमी कॉज और कौमी कोशिश है। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान फौज के शोबाई ताल्लुकात आमा ISPR की जानिब से बयान में कहा गया है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से पोलियो ओवरसाइट बोर्ड के सरबराह क्रिस्टोफर की मुलाकात हुई। मुलाकात में पोलियो के खात्मे के लिए पाकिस्तान की कोशिशों और इक़दामात पर तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ ने मुल्क से पोलियो के खात्मे के लिए हेल्थ वर्कर्स की खिदमात को सराहते हुए कहा कि पोलियो का खात्मा कौमी कॉज और कौमी कोशिश है। क्रिस्टोफर इलिस ने पोलियो के खात्मे के लिए पाक फौज की कोशिशों की तारीफ करते हुए कोरोना की रोकथाम के लिए पाकिस्तान के इक़दामात को भी सराहा। ख्याल रहे कि पाकिस्तान पोलियो फ्री मुल्क बनने की तरफ तेजी से पेशकदमी कर रहा है, क्योंकि मुल्क भर में सीवरेज के पानी से पोलियो वायरस तेजी से गायब होने लगा है।
ذرائع کے مطابق چاروں صوبوں کی 93% سیوریج لائنز پولیو وائرس سے پاک نکلی ہیں۔ 2 ماہ میں دوسری بار 90% سے زائد گٹر پولیو وائرس سے پاک نکلے۔ ذرائع نے کہا ہے کہ ملک بھر کے 60 سے زائد مقامات کے گٹر کے پانی کا پولیو ٹیسٹ کیا گیا۔ ٹیسٹ کے لیے گٹر سے سیمپلز گزشتہ ماہ کے آغاز پر لیے گئے تھے۔ ویکسین نہ لگوانے والوں کا موبائل سم بلاک کر دیا جائے گا، فیصلہ آ گیا۔ پنجاب حکومت نے کورونا وائرس کے خلاف ویکسینیشن نہ کروانے والوں کا موبائل سم کارڈ بلاک کرنے کا حتمی فیصلہ کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق حکومت پنجاب نے کورونا وبا کے تدارک اور ویکسینیشن عمل کو تیز کرنے کے لیے اہم فیصلے کر لیے۔ ویکسین نہ لگوانے والوں کا موبائل سم کارڈ بلاک کر دیا جائے گا۔ اس سلسلے میں کل وزیر صحت پنجاب یاسمین راشد کی زیر صدارت کورونا صورتحال کا جائزہ اجلاس منعقد ہوا، جس میں صوبے میں کورونا وبا کے پھیلاؤ کو روکنے اور ویکسینیشن سینٹرز کی تعداد بڑھانے کی تجاویز کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ 20% آبادی کی ویکسینیشن والے اضلاع میں کاروبار کھول دیے جائیں گے۔ محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر اس سلسلے میں نوٹیفیکیشن جاری کر دے گا۔ 12 جون سے پنجاب میں 18 سال کی عمر سے زائد افراد کی واک ان ویکسینیشن کا بھی فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ پنجاب کے اہم مزارات کے باہر موبائل ویکسینیشن کیمپ قائم کیے جائیں گے۔ اجلاس میں سرکاری ہسپتالوں میں سہولتوں میں اضافہ اور دیگر اقدامات کا بھی جائزہ لیا گیا۔ صوبے میں کورونا وائرس کے کیسز اور انفیکشن سے اموات میں واضح کمی پر سیکرٹری صحت کی تعریف کی گئی۔ صوبائی وزیر صحت یاسمین راشد نے کہا کہ صوبے میں کورونا کے مریضوں کی تعداد میں واضح کمی واقع ہوئی ہے۔ حکومت کورونا کے تدارک کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ کورونا کے مثبت کیسز میں واضح کمی کا کریڈٹ انتظامیہ کو جاتا ہے۔ یاسمین راشد کا کہنا تھا کہ ہفتے سے 18 سال سے زائد افراد کی ویکسینیشن کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ ویکسینیشن کے عمل کو بھرپور طور سے کامیاب بنایا جائے گا۔ پاک چین دوستی کے 70 سال مکمل ہونے پر یادگار سکہ جاری۔ پاکستان اور چین کے سفارتی روابط کے 70ویں سالگرہ کے موقع پر حکومت نے 70 روپے کا ایک یادگار سکہ جاری کر دیا۔ اس سکے کا اجرا بینک دولت پاکستان نے اسلام آباد آفس میں منعقدہ تقریب میں کیا، جس کے مہمان خصوصی وزیر خارجہ مختوم شاہ محمود قریشی تھے۔ تقریب میں چین کے سفیر نونگ رونگ نے بطور اعزازی مہمان شرکت کی، جبکہ گورنر اسٹیٹ بینک ڈاکٹر رضا باکر بھی موجود تھے۔ وزیر خارجہ نے خطاب میں کہا کہ دونوں ممالک کے مضبوط سفارتی تعلقات دہائیوں پر محیط ہیں، جو مشکل کی ہر گھڑی میں ایک دوسرے کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہے۔ چینی سفیر نونگ رونگ نے کہا کہ چینی حکومت اور عوام دونوں اپنے پاکستانی بھائیوں سے محبت کرتے ہیں اور ملک کو زندگی کے ہر شعبے میں ترقی کرتا دیکھنے کے خواہش مند ہیں۔ چین اور پاکستان تمام اہم بین الاقوامی معاملات پر یکساں موقف رکھتے ہیں۔ پاک چین دوستی پر جاری ہونے والا یہ چوتھا سکہ ہے۔ 10 روپے مالیت کا پہلا سکہ عوامی جمہوریہ چین کے قیام کے 60ویں سالگرہ کے موقع پر اکتوبر 2009 میں جاری کیا گیا تھا۔ ملتان سلطانز نے کراچی کنگز کو شکست دے دی۔ پی ایس ایل کے میچ میں ملتان سلطانز نے کراچی کنگز کو 12 رن سے شکست دے دی۔ ابوظہبی میں کھیلے گئے پاکستان سپر لیگ کے 16ویں میچ میں ملتان سلطانز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 174 رنز بنائے، جس کے جواب میں کراچی کنگز 7 وکٹ کے نقصان پر 164 رنز ہی بنا سکی۔ لاہور قلندرز نے پشاور زلمی کو شکست دے دی۔ پاکستان سپر لیگ کے 17ویں میچ میں لاہور قلندرز نے پشاور زلمی کو 10 رن سے شکست دے دی۔ ابوظہبی میں جاری پی ایس ایل 6 کے 17ویں میچ میں لاہور قلندرز نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 170 رنز بنائے، جس کے جواب میں پشاور زلمی صرف 160 رنز ہی بنا پائی۔ آج کے لیے بس اتنا ہے۔ انشاءاللہ پیر کو تازہ خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ پاکستان زندہ باد۔